Ya Ali Madad. Otherwise, Rai Abu Ali Missionary, wise number 281. 22nd of October 1995, rise in Baitul Khayal at Lake Barnaby Jamaat Khana of Vancouver. Ya Ali Madad. اللهم صل على محمد المصطفى وعلى محمد المصطفى الى قيامه. یعنی میں یہ درود پڑھتا ہوں کہ اے مولا، یہ جو درود میں نے پڑھا ہے قیامت تک پڑھتا رہوں اتنا ثواب دے. عبدو سب अवगुण तजो त्रवेणी नावो अने अनहद नाद बजावो. अब दो अवगुण तजो त्रवेणी नाव अने अनहद नाद बजावो. कहे पीर शम्मस जीवता मरिए तो अवरत जन्मना पावो. अब दू अवरत जन्म ना पावो. अब दू ते जोगी जुग माहे जाके मन दू जारे नहीं. अब दू ते जोगी जुग माहे. سلامت مولانا حضر امام پر صلوات کرو. دین دار اللهم صل علی محمد و آل محمد. دین دار نور کا وقت ہے. یہ وہ وقت ہے کہ میجورٹی لوگ سوئے ہوتے ہیں. اب تو 5:45 بجتے ہیں لیکن 2 بجے سے سورج ظاہر ہونے سے 1.5 گھنٹہ پہلے تک سمر کے ٹائم کے اندر بھی یہی سسٹم ہے. جبکہ سورج 4:30 بجے نکل آتا ہے. ہم گھڑیال کے پیچھے نہیں چلتے، ٹائم کے پیچھے چلتے ہیں. لیکن ہمارے ملک کی، ہماری کنٹری کی جیوگرافیکل سچویشن ایسی ہے کہ سمر کے اندر 16 گھنٹے کا دن ہوتا ہے، 8 گھنٹے کی رات ہوتی ہے. ونٹر کے اندر اوندھا ہوتا ہے، 8 گھنٹے کا دن ہوتا ہے، 16 گھنٹے کی رات ہوتی ہے. یہ جو نور کا وقت ہے جو امام نے ہمیں فرمان فرمایا کہ 4 اور 5 بجے کے بیچ میں تم اٹھو، تو ہمارا جو دھیے اور ایم ہے وہ بٹوین 4 اینڈ 5 ہے. یہ نور کا وقت ایسا ہے کہ جو ساری رات نہیں سوتا اس کو 4 بجے نیند آ جاتی ہے، اور یہ 4, 5, 6 بجے تک کی جو نیند ہے اتنی اچھی گہری نیند ہوتی ہے کہ اس میں سے نیند کو چھوڑ کے عبادت کے لیے اٹھنا یا جماعت خانے آنا بڑی ہمت چاہیے. ریئلی بڑی ہمت چاہیے. اور جو لوگ اٹھتے ہیں ان کو میرا سلام، وہ مبارک لوگ ہیں. یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو اپنی عاقبت کا خیال ہے. ابھی تھوڑے ٹائم پہلے ہم نے حضرت امام کا فرمان سنا
कि जब हमको बरसों गुजर जाते हैं और हमें कोई वो चीज के जो हम चाहते हैं नहीं मिलती, यानी कि नूर, तो हम लोग ऐसा समझते हैं कि मेरी इबादत बराबर नहीं है। हज़रत इमाम फरमाया ये फेलियर नहीं है, ये निराशा की कोई चीज नहीं। तुम उठे, इबादत पे बैठे, ये बजात खुद इबादत है, ये इबादत का एक भाग है। अब बाबत क्या है, हम ये चाहते हैं कि जिस तरह अंधेरे में टॉर्च मारो और कैसे लाइट होती है, हमारा ऐसा ख्याल है कि हमको यकायक अंदर लाइट मिले। ये आशा मत रखो, क्योंकि खुदा ताला का जो नूर है उसके कई हिसाब हैं, कई तरीके हैं, हजारों किस्म से वो अपने नूर की बख्शिश देता है। लाइट बजात खुद एक नूर का एक हिस्सा है, लाइट नूर है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन ये मत भूलो दीनदारों कि जो समझ है, अकल है, इल्म है, इंटेलिजेंस है, इंटेलेक्ट है, ये भी तो नूर के ही परताव है। इबादत करते करते कई बरसों तक इंसान को ऐसी आदत पड़ जाती है कि रात को कभी वो 12 बजे सोए तो भी 4 बजे उठ बैठे, 2 बजे सोए तो भी 4 बजे उठ बैठे। क्या ये कम है? बहुत बड़ी हिम्मत चाहिए, और ये हिम्मत उसकी खुशी की निशानी है। और उसकी जो खुशी है ना, वो भी तो नूर है। अब देखना ये है कि उसके नूर के हजारों तरीके हैं। मैं किस लायक हूं? क्या मैं इस लायक हूं कि वो सीधी टॉर्च मेरी आंखों में डाल दे और मैं बेहोश हो जाऊं, जैसे कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, मूसा नबी थे, और मैं अपनी वाज़ों में कहा करता हूं कि जितने भी नबी हैं, इमाम हैं, वो पाक हैं, जन्म से पाक, वो बिल्कुल इनफेलेबल हैं, बिल्कुल प्योर है। और दुनिया के अंदर शरीर लेने के बाद बॉडी, फिजिकल बॉडी के अंदर जब वो आते हैं तो फिजिकल बॉडी की जो वीकनेसेस हैं वो नबियों और इमामों और पीरों के ऊपर भी लगती हैं। उनको छुरी मारो तो लोही निकलता है, वो बहुत काम करते हैं तो थक जाते हैं, उनको भी नींद की जरूरत होती है, वो भी खाना खाते हैं। बॉडी की जो कुछ भी नेचुरल जरूरतें हैं, नीड्स हैं, वो तमाम नबियों और इमामों के साथ लगी हुई है। अलबत्त थोड़ा फर्क होता है, फर्क यह है कि नबी या इमाम हैं वो आंखें बंद होती हैं, सोए होते हैं, मगर जागते होते हैं, वो जागते होते हैं, यूं सोए हैं, ब्रेन स्लीप के अंदर है, हमारी तरह नॉर्मल स्लीप, लेकिन वो कॉशियस होते हैं, वो कई कई दिन खाने पीने के बगैर रह सकते हैं। ये जो सिद्धियां हैं, इनको हम सिद्धि क्यों कहते हैं, अचीवमेंट्स, ये अचीवमेंट्स खुदा ताला की बख्शिशों में है। और ये जो हस्तियां, पाक हस्तियां हैं, नबी हैं, इमाम हैं, पीर हैं, ये पाक हस्तियां ये नॉर्मली अबव कॉमन मैन की लेवल से ऊंचे होते हैं, इवन फिजिकली और मेंटली, उनकी नूरानी हालत को जुड़ा छोड़ दो, लेकिन तो भी ये ऊंचे होते हैं। और अगर दुनिया के अंदर ये कुछ ऐसी बात करते हैं कि हमारी नजर में ऐसा होता है कि भला ऐसा क्यों कहते हैं, रसूल अकरम के पास, नबी करीम के हुजूर में कोई एक आदमी फल लेके आया, फ्रूट लेके आया, नबी ने वो फ्रूट फरमाया, नबी ने तो ये मैंने कभी नहीं देखा, हालांकि ये वही नबी है कि जिसके नूर से सारी खुदा की क्रिएशन पैदा हुई, ऐसा नबी, और वो ये कहता है कि मैंने ये फ्रूट कभी नहीं देखा, ये वही फ्रूट है कि जो उसके नूर की वजह से पैदा हुआ है, और ये कहता है कि मैंने ये फ्रूट कभी नहीं देखा। अब डिस्टिंक्शन यहाँ क्या है,
नूरानी हालत और फिजिकल हालत। एक बादशाह है, राजा है, ऑटोक्रेट है, वो खाना भी खाता है, घर में भी बैठता है, कपड़े बदलता है, अपनी भी बच्चों के साथ बैठा होता है, वो बादशाह है सही, लेकिन तख्त के ऊपर बैठ के, थ्रोन के ऊपर बैठ के उसका जो बर्तवा होता है वो घर के अंदर नहीं होता। एक डॉक्टर है, वो बाजार में चला जाता है, सैकड़ों हजारों आदमी आमने सामने मिलते हैं, वो सबको देखता है, उसको दिखता है कि ये आदमी बहुत बीमार है, लेकिन पकड़ के खड़ा होकर नहीं कहता ए तू बीमार है मेरी क्लिनिक में आ, वो ऐसा नहीं करता। तो नूरानी साइड और जहरी साइड के अंदर ये फर्क है। मैंने ये समझाया इसलिए कि आपको मूसा नबी की बात का पता लगे। मूसा अलैहिस्सलाम वाज किया करते थे, वाज पूरी हो गई तो एक शख्स ने पूछा या नबी आपने खुदा के लिए हमें इतनी बातें सुनाई, आपने कभी खुदा को देखा है? अब ये तो नबी है और मूसा अलैहिस्सलाम तो रसूल थे, साहिब रिसालत थे, 1,24,000 नबियों में खाली 114 रसूल थे। हर नबी रसूल नहीं होता, लेकिन जो रसूल होता है वो तो नबी होता ही है, तभी वो रसूल बनता है। और रसूल किसको कहते हैं? कि जो शरीयत में चेंज करे, उसके ऊपर किताब नाजिल होती है। साहिब रिसालत थे, खुदा के साथ हम कलाम होते थे, खुदा के साथ बातें किया करते थे, और उनकी जो नूरानी हालत थी वो तो सेकंड टू गॉड थी ना। अब एक आदमी ने सवाल किया या नबी आपने खुदा को देखा है? ना झूठ बोल सकते हैं ना सच कह सकते हैं। सच कहने तो वो आदमी समझ नहीं सकता, क्योंकि उस आदमी का ये पूछना कि क्या आपने खुदा को देखा है, तो उसने इस तरह पूछा कि जैसे हम एक आदमी दूसरे आदमी को देखता है, लेकिन खुदा इस तरह नहीं दिखता जैसे मैं आपको देख रहा हूं, आप मुझे देख रहे हो, इस तरह खुदा नहीं दिखता। पहली बात तो यह है कि खुदा की कोई शक्ल शबी बदन बॉडी वगैरह कुछ है ही नहीं। तो ये आंखें जो जाहिर की आंखें हैं वो उसको नहीं देख सकती। ये जाहिर की आंखें उन चीजों को देखते हैं कि जो मटेरियल चीजें हैं, मगर फिर भी ये आंखें मोहताज हैं। दीनदारों, हमारी ये जो आंखें हैं ये मोहताज हैं। आंख एक भी नहीं देख सकती जब तक के बाहर रोशनी नहीं होवे, अंधेरे में कुछ नहीं दिखता। देखने के लिए दो चीजों की जरूरत है, आंख का नूर भी होना चाहिए, आंख में जो आई साइट है वो होनी चाहिए, और बाहर की लाइट भी होनी चाहिए। तो हमें दो लाइटों की जरूरत है जाहिरी चीजें देखने के लिए। एक तो आई साइट, ये भी लाइट है ना, आंख की लाइट, आंख में लाइट होनी चाहिए, बाहर लाइट होनी चाहिए तो हमको सब कुछ दिखता है। लेकिन आंख में लाइट नहीं और बाहर लाइट है तो कुछ नहीं दिखता, और अगर बाहर लाइट नहीं और आंख में लाइट है तो भी कुछ नहीं दिखता। इस सिमिली को याद रखना, जो मैं आगे आके इबादत के लिए आपको वापस में रिपीट करके और तरीके से कहूंगा कि आंख में लाइट चाहिए, बाहर भी लाइट चाहिए, दोनों लाइट में से एक हो गए तो कुछ नहीं दिखता। तो नबी करीम ने यानी मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा नहीं, मैंने खुदा को नहीं देखा। ये जो जवाब था उस आदमी की कैपेसिटी के हिसाब से था, क्योंकि वो इंसान था, फिजिकल बॉडी और उस लेवल का शख्स था। तो आप हमको कैसे कह सकते हैं खुदा को तो आपने देखा नहीं, तो आप क्यों हमको इस तरह से खुदा ताला की बातें सुनाते हैं? मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अच्छा मैं खुदा को पूछूंगा। एवरी वीक सैटरडे को मूसा अलैहिस्सलाम ये जो पहाड़ है सीनाई, माउंट सीनाई, वो कभी जल के मिट गया, लेकिन उसकी जगह है गाजा स्ट्रिप जो है इजिप्ट की नॉर्थ में, इजराइल के साथ लगा हुआ इस जगह, ये माउंट सीनाई था। एवरी सैटरडे
نبی موسیٰ ماؤنٹ سینائی پہ جاتے تھے، پہلے سے 24 گھنٹے پہلے سے کھانا پینا چھوڑ دیتے تھے، پھر وہاں جاتے تھے، نہ پانی کی حاجت نہ کھانے کی حاجت، اور خدا سے ملاقات ہوتی تھی، خدا تعالیٰ سے باتیں کرتے تھے. تو اللہ نے کہا کہ اے موسیٰ، تجھے کچھ کہنا ہے؟ کہتے پروردگار، لوگ مجھے پوچھتے ہیں تم نے خدا کو دیکھا؟ تو میں کہتا ہوں میں نے نہیں دیکھا، یعنی یہ ظاہر کی بات ہے. تو خدا تعالیٰ، میں تم کو دیکھنا چاہتا ہوں. اب یہ ڈیمانڈ تھی، آنکھوں کی ڈیمانڈ تھی. میں نے آپ کو عرض کی کہ جو ظاہر کی چیز ہے وہ آنکھوں کی محتاج ہے اور آنکھیں ان کی محتاج ہیں. اللہ فرمایا ہے موسیٰ، تم مجھے نہیں دیکھ سکتے. موسیٰ علیہ السلام چپ ہو گئے، کہتے خدایا مجھے لوگ پوچھتے ہیں، تو میری عرض ہے اپنا آپ مجھے دکھا. تو اپنی جوتیاں اتار. جوتیاں پہنی ہوئی تھی؟ نہیں، جوتیاں نہیں پہنی ہوئی تھی. وہ جب بھی خدا کے پاس جاتے تھے، جوتیاں نیچے پہاڑ کے نیچے چھوڑ کے اوپر جاتے تھے ننگے پاؤں، تو جوتیاں تو نہیں تھیں. اور اللہ کہتا ہے کہ تو جوتیاں اتار. کیا خدا نہیں دیکھتا کہ اس کی جوتیاں ہیں؟ لیکن یہاں جوتیوں سے مطلب قرآن شریف کے اندر یہ قصہ ہے جو میں آپ کو بیان کرتا ہوں. جوتی کیا تھی؟ جوتی سب سے نیچی چیز ہے ہمارے بدلی باڈی میں، اور زمین کے ساتھ رگڑتی ہے، زمین کے اندر گندی مندی چیزیں سب اس کے نیچے آتی ہیں. جوتی کا مطلب شک، شک، ڈاؤٹ، کہ کیا میں دیکھ سکوں گا؟ کیا سچ مچ خدا ایسا ہوگا؟ تو خدا نے کہا، اب یہ جو کچھ بھی ڈائلاگ اللہ اور موسیٰ علیہ السلام کے بیچ میں ہو رہا ہے وہ موسیٰ کے لیے نہیں ہے، کیونکہ وہ نبی ہونے کی وجہ سے ہمارے لیے میسج لے کے آتے ہیں. یہ ڈائلاگ موسیٰ کے لیے نہیں، امت کے لیے ہے. جوتیاں اتار. یا اللہ میں نے اتار دی، مطلب مجھے کوئی ڈاؤٹ نہیں. اچھا دیکھ میری طرف. اب وہاں اوک کا ٹری تھا. اوک، ہم اوک کی لکڑی کا فرنیچر بناتے ہیں، یہ اوک ٹری تھا. تو خدا تعالی نے کہا کہ میری طرف دیکھ. تو ایسا اوپر دیکھنے لگا، فرمایا ادھر دیکھ میری طرف، جدھر سے آواز آئی تھی. منہ ذرا پھرایا تو اوک کا جو جھاڑ تھا، ٹری تھا، وہ سارے کا سارا نور سے بھر گیا. اتنی برائٹ لائٹ تھی، سارا ٹری، یعنی اس کا جو سٹیم تھا، اس کی برانچز تھیں، اس کے جو وہ پتے تھے، یہ سب کے سب لیوز وغیرہ اس طرح سے ہو گئے کہ جیسے نور سے بنایا ہوا ہو گئے. اور اتنی برائٹ لائٹ تھی، جیسے ہی موسیٰ علیہ السلام نے اس کی طرف جو نگاہ کی، فوراً گر پڑے، بے ہوش ہو گئے. یہ ظاہر کی آنکھ اس قابل نہیں تھی کہ اس کو، اس کی انٹینسٹی کو اٹھا سکے. موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے. پتہ کیا ہوا؟ سارا طور کا پہاڑ، سارا جو ماؤنٹین تھا، وہ راکھ ہو گیا، کلفے کی طرح کالا ہو گیا. چارکول نہیں تھا، لکڑی کا جو چارکول ہوتا ہے اس کی ڈسٹ ہوتی ہے، لائٹ ہوتی ہے، لائٹ گرے کلر کی ہوتی ہے لکڑی کی ڈسٹ، مگر یہ تو پتھر کا پہاڑ تھا. اور پتھر کے جو کولسے آتے ہیں، جس کو ہم انگلش میں کوک کہتے ہیں، وہ جب جلا تو سرمے کی طرح آنکھوں میں آئے. بھائیاں سرما ڈالتے ہیں، ہم مرد بھی ڈالتے ہیں، سرما کیسا کالا اور پاؤڈر ہوتا ہے. یہ سارے کا سارا پہاڑ آنکھ کی پلک میں within a twinkle of an eye وہ بلیک ڈسٹ بن گیا. آج بھی یہ ڈسٹ پڑی ہوئی ہے ادھر، بہت سے ٹورسٹ ادھر جاتے ہیں دیکھنے کے لیے. موسیٰ علیہ السلام نبی تھے،
इसकी वजह से बच गए, उनको कोई ईजा न हुई। अगर उसकी जगह कोई और इंसान या जानवर होते तो वो भी बिल्कुल डस्ट बन जाते। महज खुदा ताला की एक आंख की पलक जब काहे जितनी चीज भी नबी भी उसको सहन न कर सके, हमारी क्या ताकत है। फिर इसके बाद तो आपके उम्मत को बहुत सी चीजें सुनाई। मुझे ये बात आपको इसलिए कहनी है कि हमारे सबकी रूहानी और इंटेलेक्ट कैपेसिटी जुदी जुदी है। हमारी ये अभिलाषा, ये होप और एक्सपेक्टेशन के इबादत में हमें टॉर्च की तरह लाइट मिलेगी, नहीं दिनदारो, इसके लायक हम नहीं हैं। ये दर्जा नबियों का है, लेकिन खुदा चाहे तो दे सकता है। अब हमारी कैपेसिटी कितनी है कि जितनी हमको वो देवे। एक माँ के 5, 7, 8, 10 बच्चे हैं, छोटे से छोटा बच्चा दूध पीता है, बेबी है 5-6 महीने का, दूसरा बच्चा 1.5-2 बरस का है, तीसरा बच्चा 4-5 साल का है, 1-1 बरस के आसरे पे सब ये बच्चों की डिस्टेंस है। अब वो बच्चा के जो 6 महीने का है और वो बच्चा के जो 12 साल का है, इन दोनों की कैपेसिटी में फर्क है ना। फिजिकल कैपेसिटी में फर्क है, मेंटल कैपेसिटी में फर्क है, स्पिरिचुअल कैपेसिटी में फर्क है। अब ये जो माँ है वो दूसरे किसी बच्चे को गोश्त की बोटी दे रही है, तो ये 6-5 महीने का बच्चा ये भी हाथ मारता है, कभी ले लेता तो माँ छीन लेती है, पकड़ने तो नहीं देती लेकिन किसी वक्त हाथ मार के ले लेता है तो माँ छीन लेती है। माँ का काम तो देना है ना, लेकिन छीन क्यों लेती है कि भाई तेरे पेट की ये कंडीशन नहीं कि तू ये गोश्त की बोटी खा सके। माँ छीन लेती है, वो रोता है तो प्यार करके समझा लेती है, लेकिन उस बच्चे को गोश्त की बोटी नहीं देती। क्या हम बैतुल ख्याल में बैठे हुए हैं, हमारी कंडीशन 6 महीने के बच्चे की है कि जो गोश्त मांगता है और माँ छीन लेती है? या हमारी ये कंडीशन है कि दांत वगैरह सब सलामत हो गए, 7-8 बरस की उम्र हो गई तो माँ ढूंढ के बोटियां उसकी प्लेट में डालती है, खा बेटा खा, उसके हाथ से छीन रही है, इसको खिला रही है। क्या माँ इसकी फेवर करती है, उसकी दुश्मन है? हमारा हाल ऐसा ही है दीनदार है, वो रूहानी माँ हमें बहुत प्यार करती है, खुदा जैसा प्यार हमें कोई नहीं कर सकता। हम जब अपनी नींद को सोने से पहले ये नियत करके सोते हैं कि सुबह उठ के मुझे इबादत करनी है, उस वक्त से आपकी इबादत लिखी गई और हर सेकंड आपकी इबादत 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 लिखी गई। और जब आप सुबह उठते हो तो वो ज्यादा इबादत होती है। अब हम इबादत में बैठे हैं, मैं अर्ज करता हूं कि इस सिमिली को जरूर समझो कि मेरी कैपेसिटी क्या है। माँ क्यों मुझे बोटी नहीं देती गोश्त की? लायक बनो, धीरज रखो, जब ये दांत आ जाएंगे, दाढ़े उग आएंगी, तब माँ आपको चाह के बुला के ढूंढ के अपनी प्लेट में बोटी डाल देगी। क्या हम इस काबिल हो गए कि हम गोश्त खा सकें? सुबह की जो इबादत है दिनदारों, वेरी सीरियस मैटर, सीरियस मैटर। उसके साथ साथ इसके अंदर इंटेलेक्ट चाहिए, अक्ल चाहिए समझने के लिए। जैसे मैं आपके पास अर्ज कर रहा हूं, मेरी कैपेसिटी क्या? अपनी इस रूहानी कैपेसिटी को बढ़ाओ। दांत उगने चाहिए, दाढ़ें आनी चाहिए और हमारा जो स्टमक है वो भी इस लायक बन जाए कि वो गोश्त खावे तो हजम हो सके। नहीं तो कभी हजम नहीं हो सका तो तकलीफ होती है, पेट में दुख आता है। अपनी कैपेसिटी बढ़ानी चाहिए, इबादत करने की कैपेसिटी बढ़ाओ और इबादत को हजम करने की कैपेसिटी बढ़ानी चाहिए। इसके लिए
मैंने पिछले माँ बाप का यह पाठ बोला कि सब अवगुण तजो, सिर्फ ये एक लीटी चार लीटी का चार कड़ी का ये पाठ है, बाकी तो वरानी है, लेकिन ये एक ही लीटी काफी है। सब अवगुण तजो तो क्या होगा, प्योर हो जाएंगे। जब ही अवगुण निकल गए तो बाकी तो गुण रहा ना, कैपेसिटी बढ़ जाएगी। अवगुण है वो बीमारी है, बीमारी से शरीर के जितने भी ऑर्गन हैं वीक हो जाते हैं। जब बीमारी आती है तो भूख मिट जाती है, भूख नहीं लगती, खाता है तो हजम नहीं होता, क्योंकि बीमारी की वजह से जो लीवर है उसको भी बीमारी का असर हुआ है, बुखार है, फीवर है, तो लीवर जो है उसकी फंक्शन वीक हो गई है। अगर हम पेट में खाना डालते हैं तो उसको हजम करने के लिए लीवर में से लगभग सारे दिन के अंदर मिलाओ तो एक क्वार्टर यानी दो पाइंट जितना 1/4 गैलन ये बाइल हमारा लीवर रोज बना के स्टमक में डालता है। बाइल जो है ना वो येलोश कलर के होते हैं, ब्राउनिश येलो, और ऐसा खराब एसिड है उसका, बास भी उसकी बहुत खराब है और सख्त एसिडिक है। सल्फ्यूरिक एसिड जो कार की बैटरियों में डालते हैं, आदमी उसमें कभी ऐसा उंगली डाल देवे तो वो जलने लगेगी। अगर विद इन सेकेंड पानी से धो नहीं सकोगे तो ये उंगली एक्चुअली गल जाएगी, मेल्ट हो जाएगी। सल्फ्यूरिक एसिड इतनी पावरफुल चीज है, चमड़ी में डाल दो विद इन ए मिनट वो चमड़ी की 7 लेयर्स में अंदर घुस जाती है। लेकिन ये जो बाइल्स बनते हैं ये सल्फ्यूरिक एसिड से ज्यादा कातिल है, और इतनी पॉसिबल एसिड हमारे बदन के अंदर चल रही है हमें मालूम नहीं होता, क्योंकि हमारे स्टमक की खुदा ने लाइनिंग ऐसी बनाई है कि इतना खराब एसिड भी उस लाइनिंग को खराब नहीं करता, सिवा के जब ये अल्सर होता है तो ये बाइल्स इंसान को दुखते हैं, एसिड है ना, तो बाइल्स जो है वो नहीं बनते, खाना हजम नहीं होता। बिल्कुल इसी तरह से अगर हमारे रूहानी साइड में बीमारी है, फीवर है, तो हमारे रूहानी, हमारे जैसा ये शरीर है, फिजिकल बॉडी है, लेकिन इसके अंदर एक रूहानी बॉडी भी है, हम इसको नॉर्मली इथरिक बॉडी कहते हैं। तो ये जो इथरिक बॉडी हमारी बॉडी के अंदर है उसमें रूहानी चीजें हैं। जब इंसान की रूहानी बीमारी होती है तो मगज से लेके पांव तक तमाम चीजें वीक हो जाती हैं, और ये बदियां बुराइयां बुरे ख्याल गुनाह के काम ये चीजें इंसान को स्पिरिचुअली बीमार बना देती हैं। तो जब हमारे अंदर बाहर का शरीर बहुत अच्छा है लेकिन वो जो रूहानी शरीर है वो एस्ट्रल बॉडी या इथरिक बॉडी जब वो बीमार पड़ती है तो भले जाहिर की बॉडी बहुत अच्छी है लेकिन अंदर रूह बीमार है, उसके अंदर हजम की शक्ति नहीं, उसके अंदर टॉलरेंस नहीं, पेशेंस नहीं, दया नहीं, उसके अंदर खुदा ताला के हुजूर में हम्बल बनना, ह्यूमिलिटी नहीं, वो तमाम गुण, वो तमाम सिफतें कि जो रूह के साथ, रूहानी जिंदगी के साथ संबंध रखती हैं, वो सब की सब बीमार हो गई हैं। बाहर का शरीर खाओ पियो मोटा ताजा होता है लेकिन वो रूहानी शरीर बीमार है। ये ऋषि मुनि, ये आबिद लोग, सूफी लोग जो खुदा ताला की इबादत करने वाले हैं, हमने बहुत दफा ऐसा देखा है बिल्कुल फ्रेल बॉडी होती है, फूंक मारो तो बॉडी उड़ जावे ऐसी होती है, लेकिन अंदर स्पिरिचुअल बॉडी बड़ी पावरफुल होती है। अभी पीर शम्स माँ बाप का ये कहना कि सब अवगुण तो जो वो अवगुण के जो रूहानी साइड को वीक कर देते हैं, हकीकत में वो हमारी बॉडी को भी वीक कर देते हैं। वो आदमी के जो सख्त गुस्से वाला है, क्रोधी है, हमारे पीरों ने 5 चीजों से मना किया है, 4 पहाड़ों ने 5 निवारो,
پانچ چیزیں جو ہیں ان کو چھوڑ دینا چاہیے. اور پیچھے بس ماں باپ اور پیچھے سردی ماں باپ اور پھر حسن کبھی دن ماں باپ, انہوں نے ہمیں اور بھی ہمارے دوسرے پیروں نے ان چیزوں کا ذکر کیا ہے کہ یہ جو چیزیں ہیں نا یہ پانچ نہیں سمجھنا, ان کے پیچھے لشکر ہے. پھر صدر جی تو کہتے ہیں کہ پانچ نا پچیس لکشن, یہ جو پانچ ہیں کام کرود لوگ موہ مد, کام اتنے سیکس کارنر ڈیزائر آدمی کی, اور آج کی اس دنیا کے اندر خصوصاً یہ نارتھ سائڈ ویسٹرن کنٹری کے اندر نارتھ امریکہ کے اندر ٹی وی دیکھتا ہوں تو کبھی کبھی شرم آتی ہے. چھاپے دیکھو, میگزینس دیکھو, گند سے بھرے ہوئے ہیں, ہر طرف کام واسنا ہے کام واسنا ہے. ہم اس وقت ایسی کنڈیشن میں ادھر رہتے ہیں, کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ پیروں نے سچ کہا تھا کہ وکھڑی ویلا میں دل ٹھور نہیں رہتے رہتے نہیں, سامیرا جو راک سے تینوج رہتے. یہ وکھڑی ویلا, وکھڑی کہتے ہیں, وکھ مینز پوائزن, سنسکرت میں وش ہے, وش اس کا وکھ بنا گجراتی کے اندر. وکھڑی ویلا ایسا وقت کہ جو ہم کو پوائزن کی طرح مار ڈالتا ہے, برباد کر دیتا ہے, یہ وقت ہے. وکھڑی ویلا میں دل ٹھور نہیں رہتے, دل سلامت نہیں ہے, پھسل جاتا ہے, بدیوں برائیوں گناہوں کی طرف چلا جاتا ہے. صرف مولا مددگار بنے تبھی دل ٹھکانے رہ گئے. حالانکہ دل کو ٹھکانے کرنے کا راستہ یہی مارگ ہے کہ جو صبح عبادت کرتے ہیں الحمدللہ مولا اس کو اس طرح بچاتا ہے کہ جیسے ایک سکلنگ بیبی کو اس کی ماں اپنی گود میں رکھ کے بچاتی ہے. اس دھنی کے سوا کچھ نہیں اور کوئی نہیں. تو پھر کہتے ہیں کہ یہ جو پانچ چیزیں ہیں جو انسان کے کریکٹر کو برباد کر دیتی ہیں, سیکس ہے, کرودھ ہے. کرودھ کہتے ہیں نارملی غصہ انسان کی نیچر میں ہے اور یہ کوئی خراب چیز نہیں, لیکن کرودھ کرودھ بہت برا ہے. کرودھ کس کو کہتے ہیں؟ انسان جب غصے میں آ جائے تو اس کے دماغ کی وہ لابی کہ جس لابی کی وجہ سے اس کا اکویلیبریم ہے, اکویلیبریم یعنی بیلنس ہے, تو وہ بیلنس ٹوٹ جاتا ہے, بگڑ جاتا ہے, اور آدمی کے اندر سے ٹالرنس نکل جاتی ہے. ہیٹ اتنی بڑھ جاتی ہے کہ اس کا ہارٹ بیٹ کرتا ہے اوور 100 ٹائم اے منٹ, اور برین کو وہ اتنا بلڈ پہنچاتا ہے کہ برین لال ہو جاتا ہے, آنکھیں لال ہو جاتی ہیں, کان سن ہو جاتے ہیں, آدمی کے اندر ایک قسم کی میڈنس آ جاتی ہے, وہ چیزیں توڑ پھوڑ کرتا ہے یا کسی کو مارتا ہے. اس کا نام ہے کرودھ. نارمل ڈگری سے زیادہ جب انسان کی ہیٹ بڑھ جاتی ہے, مینٹل ہیٹ جس کو ہم غصہ کہتے ہیں, تو غصہ ایک نارمل چیز ہے. باپ بچے کے اوپر, ماں بچے کے اوپر غصہ کرتی ہے, لیکن وہ اس کی گردن پکڑ کے توڑ نہیں دیتے. لیکن جب انسان کا دماغ بگڑ جاتا ہے, بیلنس چھٹک گیا, تو پھر اس کو وہ اندھا ہو جاتا ہے, اس کو سوچتا نہیں کہ وہ کیا کر رہا ہے. تین ایک سال ہوئے اسی وینکوور کے اندر, ایک دن پیپر میں پڑھا, میرے اندر سے ہائے نکل گئے. ایک ڈرگ کھانے والی ماں, اس کی کچھ ڈھائی کے تین برس کی لڑکی کچھ جھگڑا کر رہی تھی کوئی چیز کے لیے. اب اس کو جو غصہ آیا تو اپنی خود کی لڑکی کو اٹھا کے واشنگ مشین میں ڈال کے زبردستی بند کر دیا اور واشنگ مشین چلا دی, لڑکی مر گئی. پھر تو وہ پکڑی گئی, کیس ہوا. یہ کرودھ, کرودھ کو پاگل پن کہتے ہیں. کرودھی انسان پاگل ہو جاتا ہے, اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا آ جاتا ہے, اس کو کچھ دکھائی نہیں دیتا, اندھا ہو جاتا ہے, بیلنس خراب ہو جاتا ہے, اور وہ آدمی فزیکلی توڑ پھوڑ کرتا ہے. پھر وہ دکھ میں پڑتا ہے, جیل میں جاتا ہے, جو کچھ بھی ہوتا ہے. تو پیروں نے ہمیں ایسی ایسی چیزیں بتائی ہیں جس کی وجہ سے ہماری روحانی سائز بڑھتی رہے. کام واسنا, سیکشل ارش, کرودھ. پھر پایا لوبھ. لوگ کہتے ہیں گریڈ کو, گریڈ کو. آدمی لوبیا بن جاتا ہے,
اور اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں جو لوگ یہ ہیں مائزر جس کو انگلش میں کہتے ہیں سٹنجی, ان کو بخیل کہتے ہیں عربی زبان میں. تو خدا تعالیٰ نے لکھا ہے کہ جو بخیل ہے البخیل عدو اللہ, بخیل خدا کا دشمن ہے. کیونکہ جو بخالت ہے یعنی کنجوس پنا, اس سے بہت سی اچھی چیزیں نہیں ہوتی, وہ بہت سی برائیوں کو کدات نہیں کرتا, مگر اچھی چیزیں نہیں ہوتی اس کے لوبھ کے کارن سے. اور دوسرا کیا ہوتا ہے کہ جب انسان کے اندر لوبھ آتا ہے نا, تو لوبھی آدمی جو مائزر ہے وہ سوارتھی بن جاتا ہے, سیلفش بن جاتا ہے. اور سیلفشنس مذہب کے اندر اجازت نہیں ہے. سیلفش بنا مذہب کا دشمن ہے, روحانیت کا دشمن ہے. وہ آدمی خیرات نہیں کر سکتا, وہ آدمی چیریٹی نہیں کر سکتا, وہ آدمی کسی کی مدد نہیں کر سکتا, وہ بھوکے کو کھانا نہیں کھلا سکتا. وہ چیزیں کہ جو روحانی سائیڈ کے اندر ہماری ظاہری باتیں اثر کرتی ہیں, وہ سٹنجی آدمی نہیں کر سکتا. پھر ہے موہ. موہ کہتے ہیں ٹیمپٹیشن کو. آدمی بیمار ہے, ڈاکٹر نے کہا ہے کوئی تڑی ہوئی چیز نہیں کھانا. اب وہ فیملی کے ساتھ, بچوں کے ساتھ بیٹھا ہے اور گرما گرم تلے ہوئے سموسے آئے ہیں. اب دیکھو یہاں موہ کی بات آتی ہے, ٹیمپٹیشن. ایک چھوٹی سی ایگزامپل دے رہا ہوں, ایسی تو ہزاروں ایگزامپل ہو سکتی ہیں. ڈاکٹر نے کہا ہے تلی ہوئی چیز, فرائیڈ چیز نہیں کھانا, لیکن گرم گرم سموسے دیکھ کے بچے کھا رہے ہیں, رہا نہیں گیا, ایک سموسہ لے لیا, بس بیمار پڑ گیا. تو جو ٹیمپٹیشن ہے, یہ ٹیمپٹیشن انسان کو برباد کرتی ہے. سمجھ سانس کا ٹائم ہے, ادھر ادھر بہت ہوتا ہے, ادھر بڑی بڑی ایسی چیزیں جو ہوتی ہیں, کانفرنس ہوتی ہیں, ڈانسز ہوتے ہیں, ڈرامے ہوتے ہیں, اور اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں, عموماً شام کو ہوتی ہیں. میرا بہت دفعہ دل ہوتا ہے کہ کوئی صوفی ادھر آوے, اس کے لیکچر میں میں جاؤں, لیکن جب میں پڑھتا ہوں ٹائم کیا ہے, 6:30 to 8 رکھ دیتا ہوں. میں جب کھانا چھوڑ کے اس کو سننے جاؤں میں نہیں آتا, لیکن جمع کھانے کی ٹائم کے اوپر ہم جمع کھانا چھوڑ کے جب ان چیزوں کی طرف جاتے ہیں کہ جو اپوزٹ سائڈ میں ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان ٹیمپٹیڈ ہو گیا, ادھر چلا گیا, گناہ کی طرف چلا گیا, نیکی چھوڑ دی. اب جو روحانی آدمی ہے, جس کو یہ خیال ہے کہ مجھے اپنی روحانی سائڈ اونچی کرنی ہے, جس کی یہ من کے اندر ایکسپیکٹیشن یا امید ہے کہ مجھے خدا تعالیٰ کے نزدیک پہنچنا ہے, مولا مجھے کچھ بخششیں دے دے, مولا مجھ کو کچھ نور دے دے, اس کے لیے یہ چیزیں قربان کرنی پڑیں گی. دو چیزیں نہیں چل سکتی, وہ بھی چاہیے یہ بھی چاہیے, نہیں ہو سکتا. تو یہ جو موہ ہے نا, اس کو ممتا بھی کہتے ہیں. تو پھر ایک جگہ لکھتے ہیں, جہاں لگی جب تک من نی مایا ممتا موہ نہ مرے. موہ مایا ممتا اس طرح ہے, جہاں لگی من نی موہ مایا ممتا نہ مرے, تہاں لگی پرانی لکھ چوراسی پھیرا کھائے. من کی موہ ٹیمپٹیشن, مایا یہ بھی ٹیمپٹیشن کی بچی ہے, ممتا یہ بھی ٹیمپٹیشن کی اولاد ہے. تو جب تک یہ چیز نہیں مٹے, من نی موہ مایا ممتا نہ مٹے, تیار لگی پرانی لکھ چوراسی پھیرا کھائے, وہ ادھر ادھر سے گھومتا رہے گا. ایک ایسا آدمی میرے جیسا, میں جب ادھر پہلی دفعہ آیا رہنے کے لیے, گاڑی لی, جگہوں کا تو پتہ نہیں تھا مجھے, رستے کا پتہ نہیں تھا, میں نے ایک میپ لیا. لیکن ایک دفعہ میں ایسا پھنس گیا, آدھے گھنٹے تک گھوم پھر کے ہوں تو پھر میں ادھر ہی آ جاؤں, کیونکہ پتہ نہیں تھا. اس کے لیے انسان ایسا ہی گھومتا رہتا ہے, اپنی منزل سے نہیں پہنچ سکتا, چکر کھاتا رہتا ہے. تو پھر بھی یہی کہتے ہیں کہ پرانی لکھ چوراسی پھیرا کھا, ادھر ادھر گھومتا رہتا ہے, پھر ہر پھر کے ادھر ہی آ جاتا ہے, وہ منزل پہ پہنچ نہیں سکتا. تو یہ جو ٹیمپٹیشن ہے, یہ ایک بڑی ظالم چیز ہے ہمارے لیے. اور پانچویں چیز ہے مد. مد کہتے ہیں مغروری کو, مد مدی پرائڈ, ایگو, میرے جیسا کوئی نہیں.
ये चीज तो बड़ी खतरनाक है। 18 लाख बरस 1.8 मिलियन ईयर्स की अजाजील की बंदगी थी। 18 लाख बरस की उसकी उम्र थी और उसने सारी उम्र खुदा की इबादत की। किसने? अजाजील ने। इतना बड़ा वो फरिश्ता था कि तमाम फरिश्तों का मुअल्लिम बन गया, टीचर बन गया, मुअल्लिमुल मलकूत। लेकिन अभिमान, ईगो, मैं जिन में से हूं, यानी आग में से पैदा हुआ था, वो जिन्नात में से था और ये मिट्टी में से पैदा हुआ इंसान, तो खुदा ने कहा सजदा कर, नहीं करूंगा। अरे इतनी बड़ी इबादत खुदा की कर रहा है और इबादत का पहला एम यही है कि खुदा का फरमान माना जाए। बस इसने ना फरमानी की अपने ईगो की वजह से, तो क्या हुआ कि 18 लाख बरस की बंदगी इसकी खुदा ने बर्बाद कर दी। कुरान शरीफ में खुदा ये सारी चीज समझा के कहता है अब वस्तखबरा काना मिन अलकाफिरीन, अरे उसने तकब्बुर किया, अभिमान किया और काफरों में से हो गया, उसकी इबादत को बर्बाद कर दिया। ये तकब्बुर, ये क्रोध, ये ममता, ये लालच, ये सेक्सुअल अट्रैक्शन, बदियां बुराइयां गुना, ये पांच ना 25 लक्षण, शस्त्र रूप 50, पांच बुराइयां हैं, लेकिन इनके हर एक के पांच पांच वजीर हैं, मिनिस्टर्स हैं, तो पांच पांच यानी 25 हुए और हर एक के नीचे एक 10-10 हजार का लश्कर है, तो 50,000, 25 और ये खुद 5-30, 50,030 डिफरेंट वेज हैं इंसान की बदियों बुराइयों के। हमको पीरों ने कैसा ये हिसाब बताया, किधर भी मुझे इलम ना मिला। इंसान की बदियां करने की कोई लिस्ट है तो पीर ने कहा कि 50,030 वेज टू डू सिंस एंड बैड थिंग्स। तो पीर शमस फिर वापस लाता, सब अवगुण तजो, तमाम बदियां बुराइयां छोड़ो, त्रिवेणी ना वो, त्रिवेणी कहते हैं कि जिधर दो रिवर्स आके मिले और वो एक बन जाते, उस जगह को त्रिवेणी कहते हैं। तो क्या बात है, हमारा पास्ट एक दरिया है और अभी प्रेजेंट है वो भी एक नदी है, तो ये दोनों मिलके हमारा फ्यूचर बनाती है। पास्ट और प्रेजेंट मिक्स होते हैं और फ्यूचर बनता है। तो ये जो दुनिया अभी इस वक्त हम चल रहे हैं, हमारी पास्ट और हमारी प्रेजेंट मिलके फ्यूचर बनाएंगे। तो दैट इज त्रिवेणी, ये जगह हमारी प्रेजेंट लाइफ जो दुनिया की है ये त्रिवेणी है। और फरमाया कि इसके अंदर नहाओ, मतलब इनमें इन्वॉल्व होके और चले जाओ फ्यूचर के अंदर। सब अवगुण तजो त्रिवेणी नहावो, अनहद नाद बजावो, यानी हिसाब बिगड़ काउंटलेस, मीन्स हर वक्त उस खुदा ताला को याद करो, नाद बजाओ, खुदा को याद करो, पुकार करो उसकी, मतलब कि उसको जिक्र करते रहो हर वक्त, अपने मन के अंदर उसको याद करते रहो, जिक्र करते रहो। तो कहे पीर शम्मस जीवता मरिए, पीर शम्मस कहते हैं कभी तुमने इतना किया कि अवगुण छोड़ दिए, त्रिवेणी की नहाओ, यानी इस वक्त इस दुनिया के अंदर अच्छे अमाल करो, अमल करो, एक्शन करो और हाजर इमाम को, अपने उस नूर को जो हमारा मुर्शिद है, हर वक्त याद करो, हर वक्त याद करो। कहते अनहद नाद बजाओ, अनहद मीन्स लिमिटलेस, हरी सांस को याद करो। तो फिर समझ कहते कि तुम जीवते मर जाओगे। यहाँ जीवते मरने का मतलब क्या है कि मरने के बाद जो मिलने वाला है वो तुम्हें जिंदगी में मिलेगा। अवरत जन्म न पाओ, फिर तुमको दूसरे जन्म की जरूरत नहीं है। तेज योगी जुग माए, वो आदमी, यहाँ जोगी से मतलब इबादत करने वाला, जेने मन दूजा नहीं, उसके दिल में और कोई दूसरा नहीं,
صرف امام زمان اپنے معشوق کی بابت میں ہے، جو جوگی وہ سچا جوگی وہ ہے کہ امام کے سوا اس کے دل میں اور کوئی چیز نہیں ہے، تے جوگی جگمائے جین جا کے من بجا لینا ہے۔ میں آپ کو عرض کر رہا تھا ہماری دو چیزیں ہیں، ایک بدن ہے ہمارا فزیکل سائز میٹیریل ہے، دوسرا ہمارے اندر ایک روحانی شریر ہے، اس کے جدے جدے نام ہیں۔ نارملی اس کو ایسٹرو باڈی کہتے ہیں جو کہ ایتھرک ہے، جیسے ہی کنسیومنٹ اس کے ساتھ چلتی ہے بچہ باہر آتا ہے، ایسٹرو باڈی اس کے اندر ہوتی ہے۔ دو برس کا ہوا، پانچ برس کا ہوا، بیس برس کا ہوا، آدمی بڑھتا جاتا ہے، ایسٹرو باڈی بھی بڑھتی جاتی ہے۔ اگر کوئی آدمی موٹا ہے تو ایسٹرو باڈی بھی موٹی ہے، اگر کوئی دبلا پتلا ہے تو ایسٹرو باڈی بھی دبلی پتلی ہے، اور اگر ایسٹرو باڈی یہ باہر کی باڈی 6 فٹ کی ہو گئی تو ایسٹرو باڈی بھی 6 فٹ کی ہو گئی۔ میں نے اپنی وعظوں میں اس کا ذکر کیا ہوا ہے کہ جب ہی ہماری میچیورٹی ہوتی ہے، یعنی ہمارا جو شریر ہے وہ سیچوریشن پہ آ جاتا ہے، پھر اس کے بعد وہ بڑھتا نہیں۔ لڑکیوں میں، عورتوں میں عام طور پہ بٹوین 16 اینڈ 20 یا 21، اس ایج کے اندر جو لڑکی ہوتی ہے فیمیل، اس کا اسٹرکچر اس سے زیادہ پھر نہیں بڑھتا، اور جو لڑکے ہوتے ہیں تو وہ بٹوین 16 اینڈ 24 ہوتے ہیں، یعنی 24 برس کی عمر تک نارملی لڑکا بڑھتا رہتا ہے، کئی جلدی بند ہو جاتے ہیں، مگر 24 کے بعد پھر نہیں کوئی بڑھتا۔ تو یہ سچوریشن آ گئی، بس یہاں آ کے ایسٹرل باڈی ٹھہر جاتی ہے، پھر یہ شریر کبھی موٹا ہو جاوے تو وہ اندر والا دبلا ہی رہتا ہے، کبھی یہ شریر پتلا ہو جاوے تو اندر والا موٹا ہی رہتا ہے۔ سچوریشن پوائنٹ کے اوپر آ کے جب ہی وہ ایسٹرل باڈی ادھر ٹھہر جاتی ہے تو پھر اس کا بدن، اس کی حالت کنڈیشن ادھر ہی رہتی ہے۔ یہ باہر کی ہماری باڈی آستے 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 30 35 40 50 60 آدمی بوڑھا ہوتا جاتا ہے، مگر وہ جو ایسٹرل باڈی اندر روحانی باڈی ہے وہ ادھر 24 برس کی حالت میں یا 20 برس کی حالت میں وہ ینگ کنڈیشن کے اندر موجود ہے، وہ بوڑھی نہیں ہوتی، اس کو رنکلز نہیں پڑتے، وہ ویک نہیں بنتی۔ اور جب انسان گزر جاتا ہے نارملی ایسٹرل باڈی باہر نکال سکتے ہیں، اس کو ہماری عبادت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، لیکن اس کی امک ایسے رولز ریگولیشنز ہیں، آپ اگر کوشش کرو، یعنی میں یہ نہیں کہتا کہ کرنا، میں یہ کہتا ہوں کہ کوئی بھی آدمی کوشش کرے تو ایسٹرل باڈی باہر نکلتی ہے، مگر یہ کنڈیشن ہے موت کا آسن، مرتیو آسن میں آنا چاہیے، سیدھا لیٹ جانا چاہیے۔ ہم مرغے کو کس طرح سلاتے ہیں؟ بالکل اسی طرح سے، دونوں پام ہماری تھائیز کے ساتھ لگی ہوئے، بالکل سیدھا فلیٹ آدمی سو جاوے، اور اس وقت بعد ایسی جو کنڈیشن ہے کرنے کی وہ کی جائے، تو آہستے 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 کچھ مہینوں کے بعد ہماری ایسٹرل باڈی باہر آتی ہے۔ لیکن جب وہ نکلنے کے لیے آتی ہے پہلی دفعہ تو انسان ڈر جاتا ہے، اس کو ایسا ہوتا ہے کہ میں مر جاؤں گا، تو بہت سے لوگ رک جاتے ہیں، لیکن جو کبھی اس کنڈیشن کو برداشت کر لے اور ایسا گرو مرشد اس کو ملے، تو ایسے بہت سے کینیڈین ہیں، خدا کو نہیں مانتے مگر ایسٹرل ٹریولنگ کرتے ہیں۔ تو میں نے عرض کی کہ یہ باڈی کے عبادت کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں، ایسٹرل ٹریولنگ ہوتی ہے اور پاسبل ہے، ایزی بھی ہے، بہت مشکل نہیں۔ ایسٹرل ٹریول میں کیا ہے کہ جب یہ ایسٹرل باڈی باہر نکلتی ہے، ایک ان سین نظر نہیں آتا، لیکن ایک وائر، ایک کارڈ، اس کو سلور کارڈ کہتے ہیں، وہ ہمارے ہارٹ کے ساتھ یا برین کے ساتھ اس کا تعلق رہتا ہے۔ یہ ایسٹرل باڈی کدھر بھی چلی جاوے مگر ایک وائر اس کے پیچھے چلی جاتی ہے، جیسے کائٹ اڑاتے ہیں تو ڈوری کیسے رہتی ہے، کیونکہ یہ ڈوری اگر ٹوٹ جاوے تو موت ہو جاوے، اس ڈوری کی وجہ سے پھر وہ ایسٹرل باڈی واپس آتی ہے۔ تو ایسٹرلی جو آدمی ٹریول کرتے ہیں، وہ ہمالیہ کے اوپر چلے جاتے ہیں، ود ان منٹس وہ یہاں سے انڈیا، پاکستان اور دنیا گھوم کے آ سکتے ہیں، اسپیڈ بہت ہوتی ہے اس کی،
तो ये एस्ट्रल बॉडी मौत के वक्त बाहर निकलती है। इबादत में एस्ट्रल बॉडी का काम पड़ता है, वो हमारा स्पिरिचुअल शरीर है। और हम दुनिया में जब कोई बदियां बुराइयां करते हैं तो हमारी इस रूहानी बॉडी को दुख मिलता है। तो मैंने आपको अरस ये सारी चीजें इसलिए मैंने समझाई कि हमें समझ आ जाए कि दुनिया की जो बदियां बुराइयां हैं, जिनको हम गुनाह कहते हैं, या पीरों ने कहा है कि ये पांच तुम्हारे दुश्मन है, काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, इनको तजो, छोड़ दो इनको, ये बदियां छोड़ दो और चार से दोस्ती करो, सत, सबूरी, खमिया, दया, ये चार हैं। सत यानी ईमान, ट्रूथफुलनेस, सच बोलो, सच पे रहो, कभी सच नहीं बोलना ना बोलो, झूठ ना बोलो। मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाह के हुजूर में दो भाई लड़ते थे, बाप मर गया, वारसे की लड़ाई हुई, तो दो भाई लड़ते थे तो एक जरा जोर में कहा, खुदावंद ये झूठ बोलता है। बोला, इसको हाथ करके चुप करा, देखो ऐसा मत बोलो झूठ बोलता है, ऐसा बोलो खुदावंद ये सच नहीं बोलता। मतलब तो ही था ना, लेकिन बोलने का तरीका कितना अच्छा है। सब ईमान को कहते हैं, सब ट्रूथफुलनेस को कहते हैं, राइटियसनेस को कहते हैं, सबूरी कहते हैं, सबर करना, पेशेंस रखना, दुख आ गया सहन करो, वावेला मत करो, मैं बहुत दुखी हो गया, आया खुदाया तू किधर है, मैं कितनी बंदगी करता हूं तू सुनता नहीं, बहुत दफा लोग कहते हैं ना, तो बराबर नहीं है इबादत की नजर में। सबूरी, फिर है खमिया, खमिया यानी टॉलरेंस, किसी ने आपको दुख दिया छोड़ दो, माफ कर दो, जाने दो, दरगुजर करो, इसको कहते हैं टॉलरेंस। और पांच चौथी चीज है दया, दया यानी मर्सी, बेनेवोलेंट बनो, किसी के काम आओ, किसी ने दुश्मनी भी की तो भी उसका भला करो। हजरत इमाम फरमाते हैं सबका भला करो, जो तुम्हारे पास आया है तुम उसकी मदद करो, ये मत सोचना कि एक दिन इसने मेरे को हर्ट किया था तो मैं आज इसको हर्ट करूं, सब के फरमानों में है। इबादत वाले लोग बदला नहीं लेते। तो पीर का कहना कि तुम पांच को छोड़ दो, चार से दोस्ती करो, सत, सबूरी, खमिया, दया, तो हमारी सारी जिंदगी का पैटर्न बदल जाएगा, बैलेंस बदल जाएगा, रूहानी शक्ति पैदा होगी, दिल क्लीन होगा, और जब दिल क्लीन होगा तो हमारी कैपेसिटी बढ़ती है। यही मेरा ध्येय था आज के कहने का कि हम इबादत करते हैं, भला हमारी आशा क्या है? आशा नूर की। अच्छा, नूर की, तो क्या तुम स्पिरिचुअली, मेंटली, फिजिकली लायक हो? अपने आप को पूछो, लायक हूं कि खुदा मुझे नूर दे रहे? अंदर खुद पता लग जाएगा, मैं बदनजरी करता हूँ, झूठ बोलता हूँ, दूसरे का माल खाता हूँ, हराम हलाल की कोई शनाखत नहीं करती, हम अपनी बदियां जानते हैं। सिर्फ हमें यह फुर्सत नहीं मिलती कि हम आराम से बैठ के हम अपना स्टॉक ले लें कि भला मेरे में क्या बुराई है या मेरे में कोई अच्छाई है, यह स्टॉक लेना चाहिए, हमको पता लग जावे। झूठ बोलने वाला जानता है मैं झूठ बोल रहा हूँ, उसके ब्रेन में ड्यूअलिटी पैदा होती है, वो कंफ्यूज होता है, उसको कभी कभी कोई बहुत इमरजेंसी आ जाती है, डेलिकेट सिचुएशन के अंदर वो घबरा जाता है, ये करूं कि वो करूं, क्योंकि उसकी माइंड के अंदर, उसके इंटेलेक्ट के अंदर, उसकी मेंटल कंडीशन के अंदर पहले से झूठ बोलने की आदत पड़ने की वजह से माइंड में ड्यूअलिटी आ गई है, कुछ बोलता है कुछ, जो चीज नहीं है वो कहता है हाँ है, जो है वो कहता है नहीं है, तो ये खुद ही रिफ्यूज करता है, रिजेक्ट करता है, तो माइंड स्टेबल नहीं होता। झूठ बोलने वाला इबादत करके अंदर कॉन्सेंट्रेट नहीं कर सकता, झूठ बोलने की आदत की वजह से हमारी कॉन्सेंट्रेशन नहीं होती, क्योंकि हमने अपने माइंड को बिगाड़ दिया है, हमने झूठ बोल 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 के उस माइंड के अंदर ड्यूअलिटी पैदा कर दी है, कंफ्यूजन पैदा कर दिया है, ये सच्चा कि ये सच्चा। ये जितनी भी खराबियां और बदियां हमारे मजहब ने या दुनिया के भी मजहब ने, हर मजहब ने बन किए हैं, उसके अंदर रूहानी इफेक्ट है मोमिनों। जब तक कि हमारे अंदर ये चीज नहीं मिटती, हमको खुदा नूर दे के
مانو کہ اس نے دیا بھی ہم لینے کے لائق نہیں ہیں. ہمارے اندر وہ چیز نہیں ہے کہ ہم اس کی چیز کو لے لیں. کیپیسٹی نہیں ہے, اپنی اس کیپیسٹی کو بڑھانا چاہیے. ایتھیکل سائڈ جو ہے مذہب کی, اس پہ عمل ہونا چاہیے. سب عوگن تجو, بدیوں برائیوں سے بچو, اپنے اندر پاکیزگی پیدا کرو, کلینلینس پیدا کرو. اور اس ترونی کے اندر, اس دنیا کی لائف کے اندر عمل کرو. اور بے حساب یعنی مطلب کہ ہر وقت اس مولا کی یاد میں رہو. مولانا حضرت امام نے لاسٹ ایئر لندن کے جماعت خانے کے اندر جو مجلس بناتے تھے وہاں بھی بنا, لیکن 25,000 آدمی کے اندر حضرت امام فرماتے ہیں ہر وقت, ہر وقت, آل دی ٹائم, ریمبر یا محمد اور یا علی اور یا اللہ. کتنی چیزیں ہمارے پاس ہیں, یا علی علی کرو, اللہ اللہ کرو, رحمان کرو, رحیم کہو, رب کہو, سلوات پڑھو. موٹر چلاتے چلاتے, پاؤں سے چلتے چلتے, کچھ بھی کرتے کرتے, گھر کا کام کاج کرتے کرتے, اپنے من میں اس مولا کو یاد کرو. اس کے ساتھ ٹیلی فون کنیکشن چالو رہے, جیسے میں نے عرض کی کہ ایسٹرل باڈی جب باہر جاتی ہے تو اس کا ایک وائر کی طرح کا کنیکشن اس باڈی کے ساتھ رہتا ہے. ایسا ہی کچھ بھی دنیا کا کام کرتے رہے, لیکن من جو ہے وہ مولا کی یاد میں جو پڑا رہے, تو زندگی کے اندر آپ کو وہ خوشیاں ملیں گی, وہ سکھ ملے گا, اندر کی دولتیں اتنی ملیں گی کہ یہ باہر کی دنیا آپ کے سامنے تچھ سامان, مٹی سامان بھی نہیں ہوگی. مومنو, روحانیت جو ہے یہ ان کے لیے ہے کہ جو روحانیت کی طرف جانا چاہتے ہیں. ان کے لیے روحانیت نہیں ہے کہ جن کو دنیا پیاری ہے. اس لیے ایک جامے کے اندر, یعنی سلطان محمد شاہ اور یہ جامے کے اندر اتنا فرق پڑ گیا. وہ امام سلطان محمد شاہ داتار عمر گھٹا کے لمٹ کی 16 برس کر دی کہ 16 برس کا لڑکا لڑکی آؤ اور بول لے لو, عبادت کرو. یہ دھنی یہ کہتا ہے نہیں, بول مت لو. تم جو لائق نہیں ہو تو بول مت لو, تم سے جو نہیں ہو سکتا تو بول مت لو. یہ ڈسکریج کرتا ہے, وہ دھنی انکریج کرتا تھا. وہ جامع جامع ایک ہی دھنی ہے. جامے جامے کا فرق کیوں؟ ٹائم ایسا ہے. اس وقت جو لائف ہے ہماری وہ ایسی لائف ہے کہ ہم اس قسم کی سیکریفائس نہیں دے سکتے کہ جو ہماری بیت الخیال کی عبادت ڈیمانڈ کرتی ہے, وہ سیکریفائس ہم نہیں دے سکتے. اس کے لیے ہمیں بیت الخیال میں کچھ نہیں ملتا. مولا فرمایا اٹس ویری ہارڈ ڈسپلن. اب ہمارے اوپر ہے ہمیں کیا چاہیے, وہ چاہیے کہ یہ چاہیے. یہ ٹیمپرری ہے, بہت بہت تو 100 برس, 100 برس انسان کی زندگی کے ایٹرنیٹی کے اندر, نوٹ ایون اے سیکنڈ, وہ امر زندگی ہے, ایٹرنل لائف ہے. آج ہم اتنے مشغول ہو گئے شراب کے نشے میں, یعنی دنیا داری کے اندر, کہ اس نشے کے اندر ہم کو وہ لائف کا یہ امید بھی نہیں, یاد بھی نہیں کہ جہاں ہم کو ایٹرنلی رہنا ہے. اس لائف کو ہم خراب کر کے یہ لائف بنانا چاہتے ہیں. یہ ہماری مورکھائی ہے. مولانا حضرت امام آپ سب کو سکھی آباد کریں, ایمان کی سلامتی دے وے, حقیقتی سمجھ دے وے, بدیوں گناہوں میں فرمانی سے بچاوے. مولا دین دنیا کی نعمتیں بخشیشیں دے وے. مولانا حضرت امام کی آپ کی ہر نیک امید پوری کرے, روحانی شکتی دے وے. مولا اصل کی سمجھ دے وے. مولانا حضرت امام ہر جگہ آپ کو اپنی مدد دیتا رہے اور دین دنیا کی سب نیک مرادیں پوری کرے. سکھی آباد رہو.